पहला लिखा 14.15 अगस्त, दूसरा लिखा 14.15 अगस्त। आज मेरा जो स्ट्रेट पे चल रहा है वो है 14.5 अगस्त। मैंने 14 अगस्त लिखा नहीं, क्योंकि मैं अभी तक उसके इंतजार में हूं। ARY, मैं उस चैनल में डायरेक्टर हूं, बोर्ड पे हूं। तो कल उन्होंने एक प्रोग्राम रिकॉर्ड किया 14 अगस्त के हवाले से, तो मुझे शुरू करना था प्रोग्राम। तो मैंने कहा, ख़वातीन व हज़रात, जो लोग YouTube देख रहे हैं, ARY की जानिब से आज़ादी मुबारक। फिर मैंने कायद आज़म का एक ख़त, जो मैंने उनको मुबारकबाद का लिखा था कि 75 साल हो गए पाकिस्तान को, डायमंड जुबली है, मुबारक कायद, उनका जवाब आया। बहुत तवील ख़त था। उन्होंने आखिर में कहा कि अनवर, इन 75 वर्षों में एक खबर मुझे इतनी अच्छी मिली पाकिस्तान से, ये एक ही खबर थी जो मुझे अच्छी मिली, और ये खबर थी कि अमेरिका, चीन, बरतानिया, सऊदीया, UAE, कतर और तुर्की ने पाकिस्तान को पैसे देने से मना कर दिया है। शायद अब ये लोग अपने पैरों पे खड़े होना सीख जाएं। और मुझे उम्मीद है ऐसा जरूर होगा। पाकिस्तान मैंने तुम लोगों के लिए एक तोहफे के तौर पे पेश किया था। तुम लोगों ने आज़ादी की कदर नहीं की। आज़ादी अनवर मकसूद एक नेमत है। मैं ईमानदार था। मैं 1 साल रहा, फिर मैं भाग गया, मैं ऊपर आ गया, मुझसे देखा नहीं गया। इमरान खान भी ईमानदार हैं, वो 3.5 साल रहे और अब तक जिंदा हैं। बात यह है कि मुल्क सिर्फ ईमानदारी पे नहीं चलते। दूसरे कई ममालिक हैं जहां थोड़ी बहुत बेईमानी होती है, मगर वो तरक्की कर रहे हैं। इमरान को चाहिए था कि 3.5 साल में रिवेंज लेने के बजाय अगर वो तालीम और सेहत पे ध्यान देता तो आज हम किसी और जगह होते। तुम लोग बुरे नहीं हो। कोविड से पहले पाकिस्तान की आबादी थी 22 करोड़। कोविड के बाद 23 करोड़ हो गई, क्योंकि सारे और काम बंद थे। तो क्या करते लोग? और बढ़ती हुई आबादी किसी भी मुल्क के लिए अच्छी नहीं होती। तुम लोगों को सोचना चाहिए कि बढ़ी हुई आबादी नुकसान पहुंचाती है। तुम सिंध में रहते हो, मैं भी सिंध में रहता था, मैं पैदा भी हुआ, मेरा घर भी खारा दर में है, जिसका डिफेंस से कोई ताल्लुक नहीं है।
مگر وہ چھوٹے سے گھر میں میں پیدا ہوا، میرا مزار ہے یہاں. اکثر مزار کے اوپر لائٹ نہیں ہوتی ہے، میں باہر نکل کے جنریٹر خود آن کرتا ہوں، کیونکہ روح کا تعلق دنیا سے ہے. مگر میں تم سے کہتا ہوں، جس صوبے میں تم رہتے ہو یہ سرزمین محبتوں کی ہے. اس سے زیادہ محبت تمہیں اور کسی صوبے میں نہیں ملے گی. پچہتر برس ہو گئے. 75 برس ایک طویل عرصہ ہے کسی قوم کو آگے جانے کے لیے، کچھ سوچنے کے لیے. اپنے لوگوں سے تم ایک بات کہو، جو بھی حکومت آئے، چاہے اچھی ہو چاہے بری ہو، اس کو 5 سال حکومت کرنے دیں. 5 سال بعد عوام کی طاقت ایسی ہوتی ہے کہ اس کو ہٹا دیں. مگر تمہارے یہاں کیونکہ فوج بہت ہے، لوگ کم ہیں. اب یہ کیونکہ میں بات کرنا نہیں چاہتا، کیونکہ میرے سامنے پی ٹی آئی کے ایک صاحب کا قصہ ہے. میں کیا کہہ سکتا ہوں؟ کسی نے مجھ سے کہا کوئی 8 مہینے پہلے کہ عمران اور آرمی ایک پیج پہ ہے. تو میں نے کہا واٹ اباؤٹ نیوی؟ تو وہ کہنے کے کیا مطلب؟ میں نے کہا نہیں، میں ایسی بات کر رہا ہوں بالکل بھی. مگر یہ کہ بس دعا کریں، یہ واحد ملک ہے. دوسرے ملکوں میں آنے والا سال اچھا آتا ہے. پاکستان کی قسمت ایسی ہے کہ ہر آنے والا سال جانے والے سے برا آ رہا ہے. نہیں ہونا چاہیے. ہم لوگ بہت اچھے ہیں، ہم لوگ سیدھے سادے ہیں، ہر بات پہ یقین کر لیتے ہیں، ہر ایک کو مان لیتے ہیں. مگر اپنی طرف سے بھی کچھ کرنا چاہیے. حکومت سارے کام نہیں کر سکتی، کچھ نہیں کر سکتی جب تک ہم لوگ حکومت کے ساتھ نہ دیں، حکومت کے لیے ہم آگے نہ آئیں. عوام کی طاقت دنیا کی سب سے بڑی طاقت ہے. عوام جب چاہیں جو چاہیں وہ کر سکتے ہیں. آپ لوگ سندھ میں رہتے ہیں، سندھ میں پانی نہیں تھا، مگر ماشاءاللہ پچھلے مہینے سے پانی ہی پانی ہے. اور میں دعا کر رہا ہوں اللہ تعالیٰ یہ پانی سر سے نہ گزر جائے. پاکستان زندہ باد.